बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अस्सलामु अलैकुम। आज हम एक ऐसे दरूद पाक की फ़जीलत बयान करने जा रहे हैं जिसका नाम ही दरूद रहमत है। आपकी ज़िंदगी में क्या तब्दीलियाँ लाता है, क्या इनकलाब बर्पा होता है इस मुख्तसर दरूद पाक को पढ़ने का। इसे दरूद मुख्तसर भी कहते हैं और दरूद रहमत भी कहते हैं। अब दरूद रहमत कहने के पीछे इसका क्या राज है, वो ज़रा राज भी जानिएगा और इसकी फ़जीलत सुनकर इंशाअल्लाह ताला आप लोगों के दिल खुश हो जाएंगे। ख़ास तौर पर वो लोग, वो अहले दरूद लोग जो दरूद रहमत को अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बनाए हुए हैं, उसे शामिल किए हुए हैं, उनका इंतखाब दरूद रहमत है, तो उनके लिए ये वीडियो ख़ास होने जा रही है। क्योंकि दरूद रहमत क्यों कहा जाता है इसे दरूद रहमत? जो शख्स इस मुख्तसर दरूद पाक को पढ़ता है ना, हज़ारों की तादाद में या जितनी उसकी वुस्अत और ताकत के मुताबिक वो जितना भी पढ़ता है, आप यकीन करें कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के रहमतों के 70 दरवाज़े उस शख्स पर खोल दिए जाते हैं जो शख्स दरूद रहमत पढ़ता है। अब सारे लोग तकरीबन बखूबी वाकिफ़ होंगे दरूद रहमत से, और अगर जिन्हें नहीं भी पता वो बिल्कुल सर्च जाके करेंगे तो दरूद रहमत उनके सामने आ जाएगा। बड़ा मुख्तसर दरूद पाक है, यानी सल्लल्लाहु अला मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम मैंने साथ खुद पढ़ा, बल्कि आपको पढ़ना भी चाहिए। जब आप सल्लल्लाहु अला मुहम्मदिन पढ़ें तो सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम को ज़रूर साथ पढ़ा करें, ताकि एक मुकम्मल दरूद पाक, जामिया दरूद पाक पढ़ा जाए और इसमें दरूद और सलाम दोनों शामिल हो जाएं। ज़रूरी नहीं कि हर सल्लल्लाहु अला मुहम्मदिन के साथ आप पढ़ें, बल्कि जब एंड पे आप जितनी भी आपकी तस्बीह है, आप 1000 मरतबा पढ़ रहे हैं, 500 मरतबा, 313 मरतबा, तो आप एंड पे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे इख्तिताम कर सकते हैं अपने ज़िक्र का और अपने विर्द का, यानी ख़ास तौर पर दरूद रहमत का। चूँकि ये एक दरूद मुख्तसर है ना, सल्लल्लाहु अला मुहम्मदिन, जब आप पढ़ते पढ़ते अपना इख्तिताम करेंगे इस विर्द ज़िक्र का, तो फिर साथ आपने सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम के साथ इसको मुकम्मल कर लेना है। अब इसकी फ़जीलत ज़रा सुनिएगा, दरूद रहमत की तब्दीली क्या लाता है आपकी ज़िंदगियों में। दरूद रहमत चूँकि नाम ही रहमत है ना, तो आप जितना दरूद पाक पढ़ते हैं तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की रहमतें उस शख्स के ताक़ुब में रहती हैं। आप 24 घंटे अल्लाह की रहमतों के हिसार में रहते हैं। अब चाहे कोई मुश्किल हो, कोई बीमारी हो, कोई रुकावट हो, कोई जादू, सहर, आसेब, नज़र बद, कोई भी ऐसा इशू जो आपकी ज़ाहिरी और बातनी दोनों शख्सियात से, यानी आपके वजूद से जिसका कनेक्शन हो, कोई भी ऐसा मसला, तो इंशाअल्लाह ताला दरूद रहमत पढ़ने वाले का बेड़ा पार होता है। अल्लाह पाक उसे शिफा भी अता करता है, उसकी रुकावटें भी दूर करता है, उसके मसाइल का हल भी निकल आता है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसे इतना इत्मीनान क़ल्ब अता करता है कि आप सोच भी नहीं सकते। रहमतों के उतरने का ना एक ज़रिया ये भी है, एक सूरत, एक शक्ल आप ये भी कह लें कि आपके दिलों को मुतमईन कर दिया जाता है। हालात जो भी होते हैं, मैं हमेशा ये बात करती हूँ, ये जुमला मेरा हमेशा तकरीबन हर वीडियो में होता है कि जो शख्स दरूद पाक पढ़ता है ना जी, वो जैसे भी हालात उसकी ज़िंदगी की हों, मामलात हों, जो भी उसका एक ज़िंदगी का एक उसके गुजारने का जो एक ढंग है, रंग है, जो भी उसके हालात व वाक़यात हैं, दरूद रहमत हो चाहे कोई भी दरूद पाक हो, रहमतें उसके ताक़ुब में रहती हैं। और रहमतों की एक शक्ल ये है कि आपका दिल इत्मीनान में रहता है। ये बहुत बड़ी दौलत है, ये कायनात की बड़ी दौलत है जब आपको ये नसीब हो जाती है। अगर आपका कल्ब सुकून में रहता है तो समझ जाएं कि दरूद रहमत पढ़ने वाला यकीनन अल्लाह पाक की रहमतों के हिसार में आ गया है। अब तब्दीलियाँ क्या आती हैं? पहले नंबर पर जो लोग दरूद रहमत पढ़ते हैं ना जी, दरूद रहमत का ज़िक्र, विर्द और कसरत के साथ इसे पढ़ते हैं, उनके अंदर एक ख़ास नुमायाँ चीज़ जो डेवलप होती है, जो पैदा कर दी जाती है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के हुक्म से, उसकी मोहब्बत की निगाह से।
درود رحمت پڑھنے والے شخص کے اندر اگر یہ چیز آپ کو اپنے اندر محسوس ہونا، خاص طور پر مخاطب ہوں درود رحمت پڑھنے والے لوگوں کے ساتھ، اگر وہ درود رحمت پڑھتے ہیں تو اس بات کو پوائنٹ آؤٹ ضرور کیجئے گا، کومنٹ میں بتائیے گا کہ یقیناً ایسا ہوتا ہے۔ پہلی چیز جو آپ کے اندر ڈیولپ ہو جاتی ہے، بڑی خوبصورت چیز ہے، درود رحمت پڑھنے والوں کے اندر خود اعتمادی پیدا کر دی جاتی ہے، ول پاور جسے کہتے ہیں نا، یعنی یہ جو کانفیڈنس کا بوسٹ ہونا ہے، یہ ایسے شخص کے اندر ضرور یہ خوبی پیدا ہو جاتی ہے جو خاص طور پر درود رحمت پڑھتا ہے۔ اس کا کانفیڈنس لیول اتنا ہائی ہو جاتا ہے کہ اسے پھر اپنے رب کے علاوہ کسی چیز سے ڈر نہیں لگتا۔ اگر یہ چیز آپ نے اپنی زندگی کے اندر محسوس کی ہے نا، خاص طور پر درود رحمت پڑھنے والے لوگوں نے، تو بتانا ضرور ہے کہ یہ واقعی ایسا ہے۔ خود اعتمادی اس قدر آ جاتی ہے کہ آپ کا اپنے آپ پر اعتماد ہوتا ہے، اپنے آپ پر آپ کو ٹرسٹ ہوتا ہے، آپ کو اپنے آپ پر کانفیڈنس ہوتا ہے۔ وہ کیوں ہوتا ہے؟ کیونکہ آپ کے دل کو مضبوط کر دیا گیا ہے، طاقتور بنا دیا گیا ہے درود رحمت کے پڑھنے سے۔ اور درود رحمت کے پڑھنے سے ہوتا پھر یوں ہے کہ جب رحمتیں حصار میں رہیں، ہر وقت آپ کے تعاقب میں رہیں اور آپ رحمتوں کے حصار میں رہیں، تو دل کو تو تقویت ملتی ہے نا، دل تو طاقتور ہوتا ہے نا، اور جب دل آپ کا اندر سے مضبوط ہوتا ہے نا تو پھر ظاہری شخصیت میں ایک عجیب قسم کا ایک کانفیڈنس ڈیولپ ہو جاتا ہے۔ کیا بات ہے ایسے لوگوں کے مقام کی! اگر یہ چیزیں آپ کو محسوس ہوتی نا، بتایا کریں تاکہ لوگوں کو موٹیویشن ملے کہ یقیناً ایسا ہوتا ہے۔ بالکل یہ چیز جو ہے نا، ہم اس بات سے اتفاق کرتے ہیں کیونکہ درود رحمت اتنا خوبصورت درود پاک ہے۔ بلکہ مجھے کومنٹ میں بھی اس بات کی فرمائش کی گئی تھی کہ جی درود رحمت پر اس کے فضائل ضرور بیان کیجیے گا۔ تو درود رحمت تو جناب نام ہی اس کا رحمت ہے، تو جس نے پڑھنا ہے تو وہ تو یوں سمجھ لے کہ وہ تو ہر وقت ہر لمحہ اللہ پاک کی رحمتوں میں ہے، پھر کوئی پریشانی، کوئی مشکل، کوئی رکاوٹ، کوئی چیز اسے اپنی جگہ سے ہلا نہیں سکتی۔ رحمتیں اس کے ارد گرد ہیں، رحمتوں کے اورا میں وہ بندہ اس کے حصار میں رہتا ہے۔ تو پھر کس بات کی پریشانی ہے، کس بات کی ٹینشن ہے؟ جو لوگ درود رحمت پڑھتے ہیں، بھئی آپ لوگ کثرت کے ساتھ اپنے دامن کو اور مضبوطی کے ساتھ اس کا کنیکشن بنا لیں اپنے ساتھ، اپنی روح کو، اپنے دل دماغ کو درود رحمت گھول کر پلا دیں۔ اتنی کثرت کریں درود رحمت کی تاکہ آپ کے اندر ایسی تبدیلیاں آئیں کہ آپ خود بھی حیران رہ جائیں۔ اور ان تبدیلیوں میں ایک تبدیلی جو میں نے آپ کے ساتھ بڑی ایک واضح خوبی جو آپ کے اندر پیدا ہوتی ہے، تو یہ چیزیں آپ کو درود رحمت سے ضرور ملتی ہیں۔ درود مختصر بھی کہا جاتا ہے۔ اگر آپ درود رحمت کو اپنی زندگی کا حصہ بنانا چاہتے ہیں تو بڑا خوبصورت درود پاک ہے، اور کثرت کے ساتھ اور زیادہ تعداد میں پڑھا جانے والا درود پاک ہے۔ تو میری اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو اور مجھے ہر وقت اور ہر سانس کے ساتھ اپنے نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین جا رب العالمین۔ اور آخر میں ہے کہ صلی اللہ پکارو سرکار آ رہے ہیں، اٹھو بے سہارو سرکار آ رہے ہیں۔ ایک دفعہ محبت سے پڑھ لیجئے صلی اللہ علیہ حبیبہ محمد وآلہ وسلم۔